22 अप्रैल से अब तक KSE 100 इंडेक्स में 7,000 पॉइंट्स की कमी देखी गई है, मगर 30 अप्रैल का दिन KSE 100 इंडेक्स के लिए डरावना ख्वाब साबित हुआ। सिर्फ एक दिन में पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज 4 नफसियाती हदें 1,14,000, 1,13,000, 1,12,000 और 1,10,000 पॉइंट से नीचे आ गया। दूसरी जानिब IMF पाकिस्तान के निज़ाम में अहम तरीन खामियां, सिविल सर्विस सिस्टम पर खदशात और सियासी मुदाखलत की निशानदही भी कर रहा है। IMF का ये मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान में सिविल सर्विस तकर्रियों में सियासी मुदाखलत है, कमज़ोर इदाराजाती एहतसाब और मुनक़सिम फैसला साजी से बदउनवानी के खदशात हैं। और अब जबकि पाकिस्तान IMF प्रोग्राम का हिस्सा है, IMF इदाराजाती इस्लाहात पर जोर दे रहा है, तो ऐसे में टैक्स इकट्ठा करने वाले इदारे से मुतल्लिक कारोबारी बरादरी और मुतल्लिका वजारतों के हुकाम FBR और FIA की जानिब से बेजा हरासा करने पर तशवीश का इजहार कर रहे हैं। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी हारून अख्तर खान की ज़ेर सदारत रियासती हुक्काम की बेजा मुदाखलत की रोकथाम से मुतल्लिक इजलास हुआ और इजलास में ताजिर बरादरी ने FBR, FIA और सूबाई महकमों की जानिब से गैर ज़रूरी मुदाखलत से मुतल्लिक मुआविन ख़ुसूसी को अलर्ट किया, शिकायत का अंबार लगा दिया। दौरान इजलास नाज़रीन हारून अख्तर ने यह कहा कि इत्तफाक से जब FBR के अफसरान से उनके खिलाफ शिकायत का जवाब मांगा गया तो उन्होंने ये बताया कि FBR इस्लाहात और रिफॉर्म्स जारी हैं और शिकायत दर्ज कराने का डिजिटल निज़ाम भी कायम किया जा रहा है कि जहाँ FBR से मुतल्लिक ताजरों और दीगर तबकात को शिकायत हैं, वहीं इस हवाले से एक अहम तरीन ख़त भी सेनेट सेक्रेटेरिएट जो है वो पहुंचा दिया गया है और इस ख़त में FBR के रिसेंटली इनैक्टेड SRO के तहत तमाम तर तफसील दी गई है कि किस तरह ना सिर्फ डिस्क्रिमिनेशन हो रही है, हरासमेंट हो रही है, किस तरह जो ये नए रूल बेस्ड सिस्टम मुतारिफ कराया गया है, ये पॉलिसी इंसेंटिवाइज नहीं करती कारकर्दगी और परफॉर्मेंस को, बल्कि ब्यूरोक्रेटिक एपरथाइट को इंस्टीट्यूशनलाइज करती है, हैव्स और हैव्स नॉट्स में तफरीक करती है, क्रिटिकल स्टेट इंस्टीट्यूशन FBR के अंदर मोरल को पॉइजन करती है और किस तरह ये रिजेंटमेंट और को ब्रीड करती है और फंडामेंटली अंडरमाइन करती है प्रिंसिपल्स ऑफ फेयरनेस एंड इक्वालिटी। इस हवाले से आपको डिटेल्स देते हैं। नाज़रीन, गुज़िश्ता हफ्ते से FBR मुलाजमीन में अपने ही इदारे में राइज मुतअद्दिद पॉलिसियों के खिलाफ बेचैनी पाई जा रही है। गुज़िश्ता हफ्ते FBR मुलाजमीन ने मुल्क भर में एहतजाज किया। एक इदारा, दो दस्तूर, नामंजूर नामंजूर के नारे लगाए गए और कलम छोड़ हड़ताल की धमकी दी गई। मुजाहिरीन मुतालबा कर रहे हैं कि ग्रेड 17 से ग्रेड 22 के अफसरान को जो मर्रात, अलाउंसेज और इजाफी तनख्वाहें दी जाती हैं वो हमें भी दी जाएं और अगर ऐसा ना किया तो कलम छोड़ हड़ताल कर दी जाएगी। एक अदारा, दो दस्तूर, नामंजूर नामंजूर नारों के पीछे डिस्क्रिमिनेशन की एक ऐसी दास्तान है कि जिसका सामना ग्रेड 1 से ग्रेड 16 के मुलाजमीन कर रहे हैं। FBR हेडक्वार्टर इस्लामाबाद समेत मुल्क भर के तमाम रीजनल टैक्स ऑफिसेज और टैक्स पेइंग यूनिट्स के बाहर नाजरीन एहतजाजी मुजाहिरे किए गए। और नाजरीन, ये भी आपको बताती चलूँ कि FBR में जिस अंदाज में मामलात चलाए जा रहे हैं वो यकीनन अफसोसनाक हैं। हम आपके सामने पूरे मामले की तफसील रखते हैं। FBR मुल्क भर से टैक्स इकट्ठा करने का इदारा है और इन्हीं टैक्सेस से मामलात रियासत चलते हैं, मगर गुज़िश्ता कुछ अरसे के दौरान जो पॉलिसीज़ बनाई गई हैं उनसे ये वाज़ेह हो रहा है कि FBR में दो ग्रुप बन चुके हैं, केडर एंड नॉन केडर। अब इस केडर ग्रुप में CSP अफसरान हैं। ये अफसरान ग्रेड 17 से 22 के दरमियान खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं, जबकि नॉन केडर ग्रुप में इंस्पेक्टर से तरक्की करने वाले फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन और दीगर अफसरान FBR का हिस्सा बनते हैं। अब केडर ग्रुप को FBR में इलीट ग्रुप कहा जाता है, द मोर प्रिविलेज्ड। अब ये ग्रुप फील्ड में काम करने वाले निचले दर्जे के मुलाजमीन को नज़रअंदाज करते हैं, ओवरलुक करते हैं और इस वक्त FBR में एक कॉमन पूल फंड भी है। 140% एग्जीक्यूटिव अलाउंस और रिवॉर्ड पॉलिसी को लेकर एक इंतहा की एक अनसर्टनिटी, बेचैनी, बेयकीनी पाई जा रही है। हम इन तीनों मामलात से मुतल्लिक तफसील आपके सामने रखते हैं। 2022 में FBR ने पॉइंट ऑफ सेल की मद में फ़ी ट्रांजैक्शन ₹1 वसूल करना शुरू कर दिया और जब ये पैसा इकट्ठा होना शुरू हुआ तो ये फैसला किया गया कि अब इकट्ठी होने वाली ये जो रकम है इसे कॉमन पूल फंड में जमा करवा दिया जाएगा और ये तमाम तर पैसा FBR मुलाजमीन पर खर्च होगा। इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर IRS कॉमन पूल फंड रूल्स 2023 देख रहे हैं। ये नोटिफिकेशन 16 जनवरी 2023 को जारी हुआ। स्कोप ऑफ द रूल्स में यह वाज़ेह तौर पर लिखा गया है कि यह कानून FBR के तमाम केडर और नॉन केडर अफसरान और इनलैंड रेवेन्यू डिपार्टमेंट मुलाजमीन पर लागू होगा। अब फंड किन पर खर्च किया जाएगा, यहाँ से वो डिस्क्रिमिनेशन शुरू होती है कि जिसके खिलाफ एहतजाज हो रहा है। ये ऐसे खतूत लिखे जा रहे हैं,
صفحہ 3 پر درج ہے کہ ہیڈ کوارٹر سپورٹ الاؤنس کی مد میں گریڈ 17-18 کو 20,000 روپے، گریڈ 19-20 کو 23,000 روپے، جبکہ گریڈ 21-22 کو 40,000 روپے دیے جائیں گے۔ مطلب کہ اس الاؤنس کے لیے گریڈ 1 سے 16 کے درمیان ملازمین حقدار نہیں ہیں۔ ہاؤس رینٹ سبسڈی کی مد میں بھی گریڈ 17-18 کو 25,000 روپے، گریڈ 19-20 کو 30,000 روپے، جبکہ گریڈ 21-22 کو 35,000 روپے دیے جائیں گے اکارڈنگ ٹو دس۔ اب اس دوسری ڈسکرمنیشن کے تحت بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ گریڈ 1 سے 16 کے درمیان ملازمین جو ہیں وہ اوور لک ہو رہے ہیں۔ یہ ہاؤس رینٹ سبسڈی ان کو بھی اب نہیں دی جا رہی۔ تیسری ڈسکرمنیشن کا تعلق جو ہے وہ انسانی جان سے ہے۔ اسی کامن پول فنڈ کے رولز میں یہ لکھا گیا ہے کہ شہید ہونے والے ایف بی آر ملازمین کو ادارہ مدد دے گا، یعنی کہ گریڈ 1 سے 4 سے تعلق رکھنے والے جو شہید ایف بی آر اہلکار کے لواحقین ہیں ان کو 15 لاکھ روپے دیے جائیں گے، جبکہ گریڈ 21-22 کی فیملی کو 75 لاکھ کی خطیر رقم دی جائے گی۔ ہونا تو آئیڈیلی یہ چاہیے تھا کہ گریڈ 1 کے شہید خاندان کو زیادہ پیسے دیے جاتے، کیونکہ نیچرلی دے مور نیڈفل، مالی طور پر گریڈ 22 کے افسران سے زیادہ کمزور ہیں۔ اور اگر صرف ہیڈ کوارٹر سپورٹ الاؤنس اور ساتھ ہاؤس رینٹ سبسڈی کو ہی جمع کر لیا جائے، ایڈ اونلی دیز ٹو، تو یہ 45 سے 75,000 کے درمیان بنتی ہے ناظرین، جو تنخواہ کے علاوہ ہے، اوور اینڈ ابو گریڈ 17 سے 22 کے درمیان ایف بی آر کی ایلیٹ کو یہ پیسے ادا کیے جائیں گے۔ اب یہاں حیران کن بات یہ ہے کہ کامن پول فنڈ کی جو رقم ہے جس اکاؤنٹ میں جمع ہو رہی ہے وہ کوئی ایک سرکاری اکاؤنٹ نہیں ہے بلکہ ایک پرائیویٹ اکاؤنٹ ہے۔ کامن پول فنڈ رولز کے مطابق کامن پول فنڈ میں اکٹھا ہونے والے پیسے کا جو آڈٹ ہے وہ پاکستان کی کسی بھی ریپیوٹڈ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ فرم سے کروایا جائے گا۔ اس کا مطلب بھی یہ ہے کہ ادارہ ایف بی آر جو ملک بھر سے پیسہ اکٹھا کرتا ہے، مجاز ہے اس کام کا، اب اس کا اپنا آڈٹ کوئی بھی ایک ایسی فرم کرے گی کہ جس کی منظوری ان افسران سے ہی لی جائے گی کہ جن کا آڈٹ اس فرم نے کرنا ہے۔ ایبسلیوٹلی امیزنگ۔ دوسرا مدعا کہ جو اس وقت ایف بی آر میں ایک کنٹروورسی اور وجہ تنازع بنا ہوا ہے وہ پرفارمنس مینجمنٹ سسٹم ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے گزشتہ ہفتے اس سسٹم کو نافذ العمل کیا ہے، مگر اب اس سسٹم میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ سسٹم بھی پیئر سٹینڈنگ پر مبنی ہوگا، یعنی کہ گریڈ 17 سے اوپر کے ایک افسر کو یہ ذمہ داری دے دی جائے گی کہ وہ اپنے ساتھی افسران کو جن کی لسٹ اس کو بھیجی جائے گی اے سے لے کے ای تک، ان کو ریٹ کریں گے، اس کے درمیان ریٹنگ دیں گے، اور اگر کسی افسر کو اے ریٹنگ دی جاتی ہے تو وہ 4 بیسک سیلریز وصول کرنے کے لیے اہل تصور ہوگا۔ صرف یہ ایک عمل جو ہے ایف بی آر کے نظام کو دھرم بھرم کر دے گا۔ اور جو اطلاعات مجھے موصول ہو رہی ہیں وہ یہ بھی ہیں کہ جو لسٹیں دی جا رہی ہیں ان سینئرز کو، اس کے اندر سے جو میجورٹی لوگ ہیں وہ ان کو سرے سے جانتے ہی نہیں ہیں، دے نو نتھنگ اباؤٹ دیم، مگر ان کو ایویلیویٹ کرنا ہے اور ریٹنگ دینی ہے۔ اور کیونکہ اس سے اتنی ایک انسرٹنٹی، فیورٹزم، پسند ناپسند کا ایک کلچر ہے جس کو فروغ ملے گا، سو یو نو دس انٹو اٹ سیلف از کریٹنگ اے لاٹ آف پینک اینڈ انسرٹنٹی، ادارے کو تباہ کر سکتا ہے یہ ایک چیز صرف۔ اب یہ 4 تنخواہیں بھی ماہانہ تنخواہ سے الگ ہوں گی جن کا بھی ذکر کیا ہے۔ اب تیسرا مسئلہ آپ کے سامنے رکھ دیں، یہ یا تیسری ڈسکرمنیشن سو ٹو سے، اس کا تعلق ایف بی آر ہیڈ کوارٹر میں کام کرنے والے گریڈ 17 سے اوپر کے افسران سے ہے۔ ناظرین، گریڈ 17 سے گریڈ 22 کے درمیان وہ افسران کے جو ایف بی آر ہیڈ کوارٹر میں کام کر رہے ہیں انہیں تنخواہوں کے علاوہ 140% ایگزیکٹو الاؤنس دیا جا رہا ہے۔ یہاں بھی گریڈ 1 سے 16 کے درمیان ملازمین شامل نہیں ہیں۔ آپ کو بتاتی چلوں کہ اس خط کے اندر بھی یہ ڈیٹیل دی گئی ہے کہ یہ ویری آفیشلز جو سینئر موسٹ ہیں ایف بی آر کے اندر، ان کو یہ سبسٹینشل فائنینشیل ونڈ فال ملے گی، اور جو واسٹ میجورٹی ہے نان کیڈر افسران کی، جس کا میں آپ کو بتا رہی ہوں، جو ڈیلیجنٹ سپورٹ سٹاف ہے، جونیئر افسران ہیں، جو دن رات محنت کرتے ہیں، خون پسینہ جو ہے اپنا لگاتے ہیں